वजीफा सुन लो फिर अल्लाह तबारक व तआला जिस हाल अंदर भी रखे पता की पढ़दे रहना है वजीफा पढ़ते रहा जी अल्लाह रंग ला देगा अल्लाह इस वजीफे की बरकत ना और रूहानीयत अता करेगा वो खुशियां अता करेगा जड़ियाँ खुशियां बादशाहां नूं महल्ला अंदर भी नहीं लभदियां सुबह के टाइम 3 दफ़ा शाम के टाइम 3 दफ़ा चलते फिरते बहिंदे उठते कसरत के नाल पढ़ते रहा करो रज़ीतु बिल्लाहि रब्बा व बिल इस्लाम दीना व बि मुहम्मद नबिया ऐ मेरे अल्लाह मैं तेनों अपना दाता मन के खुश हो गया वा अल्लाह नू दाता मन के खुश हो ना अद्धे बोले हो खैर खुश हो ना रज़ीतु बिल्लाहि रब्बा और गल सुन दरवेशा अल्लाह जेड़ी हाल च रखे ना कहीदा रज़ीतु बिल्लाहि रब्बा अल्लाह अल्लाह मैं तुहानू अपना रब मन के खुश हो गया थोड़ा दिता जे फिर भी बीमार रखिया जे फिर भी खुश हाँ बेटी बीमार है फिर भी खुश हाँ अल्लाह मैं तेरी तकसीम ते राजी तो बिल्लाहि रब्बा व बिल इस्लाम दीना व बि मुहम्मद नबिया नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं आखिरी हदीस सुनो अगर कोई बीमारी आ जाए परेशानी आ जाए तंगी आ जाए धी पुत्रा जो कोई माजूर हो जाए या कोई बेटी का मसला हो जाए परेशान ना होया करो इंज ही समझिया करो मैं नमाज़ां पढ़ना ते रब रब करना अल्लाह की रिक्वायरमेंट पूरी करना रब की ताबेदारी करना फिर भी जड़ियाँ मेरे ते अजमैशां ने ना मैं अल्लाह पाक ना कमेटी पाई है जी क़यामत की पहली तारीख नूं निकलनी ते चाचा जी उधर कमेटी की लोड़ बड़ी होनी आंदे ना कमेटी पा लो आप साहब औखे वेले काम आएगी इस वास्ते दीन दा काम करो पहली सफ च नमाज पढ़ो मुतहज्जिदीन बनो ज़ाकिरीन बनो रब वाले इंसान बनो ऐ ज़हन अंदर ना गल आउण दिओ कि मैं अच्छा बड़ा नेक बड़ा मुत्तकी बड़ा साले बड़ा लिहाजा मैं इधरों दुआ करा तो कबूल होनी चाहिए तू दुआ करने रब नूं आर्डर नहीं करदा ओए दुआ आजजी दा नाम है दुआ इनकसारी दा नाम है अल्लाह पाक दी वंड ते राजी रहना है शानी आए गुरबत आए तंगी आए बीमारी आए इस्लाम दी सीरत है जे यकीन भी बढ़ाना है ते फर्मा बरदारी भी बढ़ानी है। अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाजरीन, आज के इस ईमान अफरोज बयान में आप जानेंगे कि जिंदगी की परेशानियों गमों और मुश्किलात से निजात पाने के लिए कुरान और सुन्नत की रोशनी में कौन सी दुआएं अज़कार और वज़ाइफ मुफीद हैं। लिहाजा इस बयान को आखिर तक जरूर सुनिए। ऐसे ही मजीद इस्लामी बयानात हासिल करने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आने वाली कोई भी मुफीद वीडियो आपसे मिस ना हो। फरमाया वाला नबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जूइ व नक़सिम मिनल अमवाल वल अनफुसि वस्समरात व बश्शिरिस साबिरीन अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबा क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन उलाइका अलैहिम सलवातुम मिन रब्बिहिम व रहमा व उलाइका हुमुल मुहतदून। चौथी गल भी तुहानू दसनी चाहना कल क़यामत दा दिन होएगा। अज तुसी मेरे कोलों सवाल करदे हो हजरत जी बेटा मंगया अल्लाह ने बेटा नहीं दिता, हजरत जी अल्लाह को सेहत मंगी अल्लाह ने सेहत नहीं दी, नमाज़ां भी पढ़ना रब रब भी करना हलाल भी खाना जिक्र भी दस दियो वजीफे भी सारे पढ़ना फिर भी मेरी वालदा नू सेहत नहीं मिले फिर भी मेरे वालद नू सेहत नहीं मिले फिर भी किराए दे मकाना दे धक्के खाना ओए जमात दा काम करदे रहा जे मसलक दा काम करदे रहा जे नमाज़ां पढ़ते रहा जे रब रब करते रहा जे लोगों दियां बकवासात सुनते रहा जे इन्हां अजमैशां दा तुहानू फायदा की होएगा। कल क़यामत दा दिन एक पासे नेकियां दे अंबार लगे ने एक पासे नेकियां दे पहाड़ ने अल्लाह पाक फरमानगे मेरे बंदे ए सारियां नेकियां दे अंबार तेरे ने। बंदा कहेगा अल्लाह मैं ते नेकियां कीतियां नहीं ये ते हसनात मैं कीतियां नहीं ये ते नेकियां मेरे कोलों होइयां नहीं। अल्लाह फरमानगे ओ मेरे बंदिया नेकियां ते नहीं ना होइयां पर याद ही ना दुनिया ते मेरे कोलों पुत मंगदा सै नहीं सी दिता, याद ही ना मेरे को सेहत मंगदा सै नहीं मैं दिती, याद ही ना मेरे को पैसा रुपया मंगदा सै मैं नहीं सी दिता, तू फिर भी मेरे नाल वफावां करदा रहा दुनिया ते जेड़ियां मंगा मंगदा रहा मैं नहीं देंदा रहा
अज मैं तेरियां सारियां दुआवां ते मांगां नूं नेकियां दे अंबारां अंदर तब्दील कर दिता है। आखिरी गल सुन लो फिर इंशाअल्लाह मैं इजाजत चाहना। फरमाया आहासिबन नासु अन युतरकू अन यक़ूलू आमन्ना व हुम ला युफ्तनून वलक़द फतन्नल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम फलयअलमन्नल्लाहुल्लज़ीना सदक़ू वलयअलमन्नल काज़िबीन। ओ जेदी चावे चोली फरदा जे मर्जियां रब दियां ने ते ओदी रज़ा ते राज़ी रहना। मैं वेख्या बड़े बड़े मुत्तकी, बड़े बड़े परहेजगार, बड़े बड़े अल्लाह वाले बंदे भाजी एक डंग दी रोटी नहीं लभदी, बच्ची वल्लों परेशान, बच्चे वल्लों परेशान, मां बाप वल्लों परेशान। एक जुमला बोला, घबराया ना कर, ये अल्लाह दी यारी दे रंग ने, मर्जियां मेरे सोने रब दियां ने। जेदी चावे चोली फरदा जे, जिदों चावे खाली करदा जे। ए बेपरवाही अल्लाह दी, कर सिफत सनाई अल्लाह दी, कर शुक्र अदाई अल्लाह दी। ओ मालक आप सलावां दा, मी बदल गरज हवावां दा, दुख दर्दां खुशियां छावां दा। है राई राई अल्लाह दे, सिफत सनाई अल्लाह दे, कर शुक्र अदाई अल्लाह दे। क्या खूब बनांदा शक्लां जे, कोई मार नहीं सकदा नकलां जे। ओ दमाग च पांदा अकलां जे। ऐ शहनशाही अल्लाह दे, कर सिफत सनाई अल्लाह दे, कर शुक्र अदाई अल्लाह दे। कई झूठियां गल्लां करदे ने, बाबे भी चोलियां फरदे ने, आंदे साडे डुबे बेड़े तरदे ने। किवें कदर भुलाई अल्लाह दे, वमा कदरुल्लाह हक्क कदरिही वल अर्दु जमीअन कब्दतुहु यौमल क़ियामा वस्समावातु मतविय्यातुम बियमीनिही सुब्हानहु व तआला अम्मा युशरिकून। सुनो जे अजमैश आ जाए ना, मैं इन्नी गल दसनी चाहना, गल सुनो, ओए गिले नहीं करी दे, शिकवे नहीं करी दे। कई अफसाब मैं खवातीन नूं वेख्या इत्थों तक जुमले बोल देंदियां ने, लो जी दुखा लई असी रह गए हैं, मेरा पुत हाफज भी है, चाचा जी मेरा पुत मदरसे भी पढ़ता है, मेरा पुत दीन भी पढ़ता है, मैं पर्दा भी करनी हाँ, फिर भी घर चो बीमारी नहीं मुकदी, परेशानी नहीं मुकदी। ये अल्लाह के प्यार दे रंग ने ते ओहदे फैसलियां ते राजी रहना। और मैं ते कहा करना अल्लाह दी वंड ते राजी हो जाओ। अगर तुहाडे ते अजमैशां आईयां ने, दुख आए ने, मैं अल्लाह वजहल बसीरा इत्थे बात करनी चाहना। पैगंबर सलाम दी 23 साला सीरत दा मुताला कीता, असहाबे रसूल दी सैयद नूं मैं पढ़िया, मैं बमागे दुहले बात कहना। अल्लाह दी इज्जत दी कसम जिया मेरा तजजिया है कि जिवें नबी पाक ते बड़ियां अजमैशां आईयां ने, सहाबा ते बड़ियां अजमैशां आईयां ने, अज दे आले हदीसां ते भी बड़ियां अजमैशां। इन्हां दा शुक्र अदा करया करो। गुरबतां दे बावजूद, बीमारियां दे बावजूद, तकलीफां दे बावजूद, फितनियां दे बावजूद अल्लाह पाक ने तुहानू अपनी तौहीद दा पहरेदार बना दिता है, ते नबी पाक दी सुन्नत दा चौकीदार बना दिता। मैं आ जाए, परेशानी आ जाए, ते अल्लाह दा गिला नहीं करना। इधर देखो, मैं प्यार ना कहना होना, ला गिला था वला शिकवा था, कोई गिला शिकवा नहीं करना। ते जे रब अल्लाह इल्म दवे, अमल दवे, इज्जत दवे, शान दवे, मुकाम दवे, फिर तकब्बुर भी नहीं करना, बल्कि पता की कहना है, बेटियां नू वेख के, बेटियां नू वेख के, गड्डी दे घर बार वेख के कहना है, ए रहमत जुल जलाल मियाँ, ए रहमत जुल जलाल मियाँ, दिती अकल ते सोच ख्याल मियाँ। उची बोले अजे नहीं साडा कोई
کمال میاں اے رحمت پائی اللہ دی کر صفت سنائی اللہ دی کر شکر ادائی اللہ دی احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ ازمائش آ جائے تے گلے نہیں کری دے سارے مل کے بولنا ازمائش آ جائے تے شرک ادھے دے بولو نا شرک ازمائش آ جائے تے لا گلا تا ولا شکوا تا کوئی گلا شکوا نہیں کوئی شرک نہیں اللہ پاک دی بنتے راضی رہنا ویسے جڑی ازمائش ہوندی ہے نا چاچا جی نیک بندے تے پرہیزگار بندے تے مدنی صاحب درویش نیک مخت بندے تے او دا ایک فائدہ کی ہوندا ہے صحیح مسلم دا میں ترجمہ کر لگا تینوں فیصلہ باد اندر کنڈا چبدا ہے صحیح مسلم پکار کے کہندی ہے رفعہ اللہ بہا درجہ تینوں سدھار بائی پاس رہنا ہے اوتھے کنڈا چبدا ہے ڈی ٹیب کلونی اندر کنڈا چبدا ہے اسلام نگر اندر تینوں کنڈا چبدا ہے فرمایا زمین تے کنڈا چبدا ہے رب کنڈے چبن دا اینا مل پاندا ہے کہ جنت اندر تیرا درجہ بلند کر دیندے نے اور توحید پرست نوں کوئی کنڈا بھی چبے تے او بھی اپنی قیمت دے کے جاندا ہے کد لئی گلے تے شکوے کرنا ہے مدنی صاحب میں ایک صحیح روایت پڑھی ہے پیغمبر فرماندے نے یود اہل العافیہ کل قیامت دا دن ہوئے گا جنہوں اللہ نے پتر نہیں سی دیتا جنہوں اللہ نے صحت نہیں سی دیتی جنہوں اللہ نے پیسہ روپیہ نہیں سی دیتا تے رب دے ترلے ساری زندگی ماردا رہا کنڈا کھڑکاندا رہا لیکن کچھ محروم رہا بیماری اندر رہا تنگی اندر رہا ہوئے گا کی کل قیامت والے دن جدوں اللہ نو شان دوے گا مقام دوے گا تے تگڑے تگڑے بندے پتہ کی کہن گے اللہ جی اس ازمائش والے بندے نو آج اینا نوازنا سی تے دنیا تے ساڑے چمڑے تو کینچیاں دے نال کٹ دیندا ایک حدیث پاک اندر میں پڑھیا جنت دے اندر اللہ پاک نے ایسے وی آئی پی مہمان خانے بنائے نے جڑے روزہ رہ کے نہیں مل دے صرف نمازاں پڑھ کے نہیں مل دے صرف حج کر کے نہیں مل دے صحیح حدیث ہے میرے پیغمبر دی اللہ بندے تے ازمائشاں پاندا ہے بیماریاں پاندا ہے غربتاں پاندا ہے تنگیاں پاندا ہے کدی دھی ڈگ پئی کدی پتر ڈگ پیا کدی بچی نو طلاق ہو گئی کدی بچے دا ایکسیڈنٹ ہو گیا کدی آپ ہاسپٹل ٹر گیا تے کی کہندا ہے الحمدللہ ماشاءاللہ آجی صاحب کی حال ہے میں کئی بابے ویکھے نے اللہ جاندا ہے 25 سال تو بیمار نے کی حال ہے مولوی جی الحمدللہ مولوی جی الحمدللہ تینوں نہیں پتا جملہ پسند آیا تو ذرا محبت نہ سبحان اللہ کہی تینوں نہیں پتا اے چھوٹی جی سبحان اللہ کہنا ہے تے اللہ دا مل احد پہاڑ نالوں بھی زیادہ پوندا ہے اے جڑی تیری چھوٹی جی ننی منی الحمدللہ نا الحمدللہ اس حالت اندر اے دا مل اللہ احد پہاڑ نالوں بھی زیادہ پوندا ہے فرمایا اللہ پھر بندے تے ازمائشاں پا دیندے نے محرومیاں رکھ دیندے نے اور رب دیاں حمداں کردا رہندا ہے تے اللہ پاک اپنی جنت دے او وی آئی پی مہمان خانے اپنے بندے نو عطا فرما دیندے نے کتھے یاد آ گیا یزدانی شہید رحمت اللہ علیہ پڑھے کر دے سن اور دنیا اندر تنگی دیوے کم ہی ڈاون ڈول ہو گیا تے گلے شکوے کردہ پھرنے اور دنیا اندر تنگی دیوے تے خاص پیارے یاراں کافر فاسق فاجر لوکی لٹ دین موج بہاراں حضرت آدم کڈ بہشتوں تے کئی سال روایا ویکھو حضرت نوح نبی نے کنا دکھ اٹھایا شہید کیتا زکریا تھائیں تے ضرب لگائی کاری ایوب دے تن پائی بیماری کیڑ مصیبت پاری اے کسرا کیسر دشمن رب دے موج کرن من پاندے اللہ دے نبی فاقیاں کھولوں پتھر پیٹ بنا دے
الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. میں شاہ پریشانی ہے گلا شکوا نہیں کرنا ہمت نہیں ہارنی. اچھا تسی مینوں پوچھو نا مولانا کتاباں بھی لکھ دے ہو کتاباں پڑھاندے بھی ہو علماء نوں بھی ملدے ہو کافی مجلساں اندر بھی بہندے ہو کوئی راز دی گل تانوں کی سمجھ آئی ہے رب دے ولی دی نشانی کی ہے؟ مینوں اللہ دے ولی دی ایک نشانی نظر آئی ہے جویں جویں غربت ودی جائے آپ صاحب جی جویں جویں غربت ودی جائے بیماری ودی جائے سیلری بڑی تھوڑی ہے غربت ودی جائے پریشانی ودی جائے محرومی ودی جائے جے تیرے دل دا یقین وددا جاندا ہے فرما برداری ودی جاندی ہے سمجھ لے اللہ پاک تینوں ولایت دی معراج عطا کر دیتی ہے. تھوڑی جی پریشانی آئے مصیبت آئے مزاج دے خلاف کوئی بیماری آ جائے تنگی آ جائے منافق بندہ اپنے دل دی اللہ دے بارے کٹن پیدا نماز اندر غفلت کر دے وظائف اندر غفلت کر دے نیک اعمال اندر غفلت کر دے جے رب دیندا بھی نہیں تے پھر بھی تو کنڈا کھڑکانا ہے سمجھ لے اللہ پاک نے تینوں درجہ ولایت عطا کر دی. آخذن بیدہ بیٹا میرے ال ویکھنا حدیث دا لطف لے لا آخذن بیدہ ثم لادخلن الجنہ. جڑا بندہ رضیت باللہ ربا و بالاسلام دینا و بمحمد نبیہ پڑھدا رہا ہوئے گا آقا فرماندے نے کل قیامت والے دن اونوں میں او دے بازو تو پکڑ کے اپنے نال اللہ دی جنت اندر لے جاؤں گا. شیطان نے آ کے کہنا ہے بڑا عجیب بننا ہے بڑا نمازی بننا ہے صحت میں تینوں ملدی نہیں پتر تینوں ملیا نہیں فلانا ڈگیا پھردا ہے انہوں کہنا جا دفع ہو جا رضیت باللہ ربا و بالاسلام دینا و بمحمد. لو جی ایماندار نہ سارے ایک باری پڑھ کے سناؤ ہاں یا اللہ جڑا ہن مینوں پڑھ کے سنائے انہوں میدان عرفات چ پڑھ دی ہن پڑھ کے سناؤ ہاں یا اللہ جڑا ہن پڑھ کے سنائے انہوں مدینے پڑھن دی توفیق دی ہن سناؤ ہاں مدینے جانا جے دعا کر دیاں مدینے دی بستی دکھا میرے مولا سبحان اللہ نہیں ذرا پھر وجہ چاہ کے نا بڑے دھیمے انداز نہ بڑے محبت نال ذرا آمین کہنا ہے مدینے دی بستی دکھا میرے مولا سانو اپنے در تے بلا میرے مولا کراں کی میری بے قراری نہیں جاندی کراں کی میری بے قراری نہیں جاندی گزاری بڑی ہن گزاری نہیں جاندی میری اجڑی بستی بسا میرے مولا مدینے دی بستی دکھا میرے مولا سانو اپنے در تے بلا میرے مولا. ہن سبحان اللہ والا بھی چاہ پورا کر لیا جے سبحان اللہ کہہ کے بھی اللہ پاک دی رضا حاصل کر لیا جے میں مکے بھی جاواں مدینے بھی جاواں اے تواڈے جذبات دی عکاسی پیا کرنا میں مکے بھی جاواں مدینے بھی جاواں مدینے دی ویکھاں میں ساری تھاواں میں مکے بھی جاواں مدینے بھی جاواں مدینے دیاں ویکھاں میں ساری تھاواں مدینے دی مٹی میں سرما بناواں ایہو آرزوئے دعا میرے مولا. یہ بڑے کو وادی گھاٹی ہو جائے نا اللہ ویندا تسی کڈے ک پانی چو چوری کھان والے مجنو ہو یا خون دین والے دیوانے ہو تھوڑی جی بیماری آ جائے غربت کیوں بھاری وادی گھاٹی ہو جائے یہ مطلب ہے تہجد ہی چھڈ دیو. شیخ صاحب میں ایک نوجوان نو ویکھیا پہلی صف چ نماز پڑھدا سی وہ نماز چھڈ گیا حافظ صاحب انہیں کڑے پا لے میں کہا کی ہویا آندا جی میں نمازاں چھڈتیاں نے بڑیاں نمازاں پڑھ کے ویکھ لیا کچھ نہیں لبدا جو کچھ لکھیا ہے وچ نصیب ساڈے اوہی تو لینا اوہی میں لینا تیریاں آکڑاں کس کارے
तू भी टह पैना ते मैं भी टह पैना, सद्दा आया ते बुकला मार टुरना, ना कुछ तू लेना ना कुछ मैं लेना, जो गुजरेगी सो जान अपनी ते ओही तू सहना ओही मैं सहना, मेरा तेरा फैसला बादिया की झगड़ा, ना तू रहना ना मैं रहना, इक्को यारी कल्ले रब वाली। उची बोलो, गुरबत आए बीमारी आए तंगी आए, रब दी यारी च फर्क होना चाहिए। कोई यारी कल्ले रब वाली, बाकी यारियां सब खवारियां ने, ते जिन्हां रब दियां यारियां छड़ दित्तियां, मिल के बोलो ना जितियां बाजियां भी इंशाअल्लाह। रज़ीतु बिल्लाहि रब्बा व बिल इस्लाम दीना व बि मुहम्मद नबिया। इंशाअल्लाह पढ़ोगे ना जी? अस्सलामुअलैकुम प्यारे नाज़रीन, अल्लाह ताला से दुआ है ये बयान आपके लिए नफ़ा बख्श साबित हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। मज़ीद दुआओं, वज़ाइफ, इस्लामी रहनुमाई और ईमान अफरोज़ बयानात के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। अल्लाह हाफ़िज़।